वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ व कराची सर्कुलर रेलवे की जल्द बहाली का ऐलान। KCR मंसूबे को शहर कायद के लिए नागुज़ीर करार दे दिया। कराची कैंट स्टेशन अपग्रेडेशन के इफ्तिताह की तकरीब से खिताब। कहा कराची सर्कुलर रेलवे की हर इंटरनेशनल फोरम पर बात की है, मिलकर कोशिश जारी रखेंगे। जल्द ये मंसूबा हकीकत बनेगा। तेहरान से इस्तांबुल के रूट को बहाल करेंगे तो पाकिस्तान रेलवे को 4 चांद लग जाएंगे। शालीमार एक्सप्रेस को मुकम्मल तौर पर नई ट्रेन बना दिया गया है। महकमा रेलवे ने कराची कैंट को महारत से बहाल किया। थरकोल ट्रांसपोर्ट करने के लिए वफाक और सिंध हुकूमत का इश्तराक है। मुश्तरी होशियार, जबकि 28वीं आईनी तरमीम जल्द लाई जाएगी, वो भी मंजूर हो जाएगी। वज़ीर आज़म की मुशीर बराए सियासी उमूर आना सनाउल्लाह ने एक बार फिर 28वीं आईनी तरमीम का इंदिया दे दिया। चीनी ऑटो मीडिया से गुफ्तगू में कहा कि 28वीं आईनी तरमीम अवामी इशूज़ पर है। तरमीम लोकल बॉडीज़, NFC और सेहत से मुतालिक होगी। मामलात पर बहस जारी है। अगर इत्तफाक होता है तो 28वीं आईनी तरमीम लाई जा सकती है। मुस्तफ़ा कमाल की सियासी खुशफहमियाँ। पीपल्स पार्टी ने बलदाती निज़ाम से मुतालिक बिल पर बात न की तो 18वीं तरमीम खत्म होगी और सिंध में सूबा भी बनेगा। MQM पाकिस्तान के रहनुमा मुस्तफ़ा कमाल की कराची में प्रेस कॉन्फ्रेंस। कहा आने वाले महीनों में बलदाती निज़ाम से मुतालिक तरमीम आएगी और मंजूर भी होगी। कराची दूध देने वाली गाय है, उसे चारा नहीं दोगे तो कैसे चलेगा। आप NFC अवार्ड लेते हैं लेकिन PFC तो है ही नहीं। वसाइल वज़ीर आला हाउस में रुक जाते हैं, निचली सतह तक नहीं जाते। NFC का सारा पैसा वज़ीर आला को मिला, उन्होंने तकसीम नहीं किया। हुकूक नहीं मिले तो फिर नए सूबे का क़याम नागुज़ीर हो जाएगा। शर्जील मेमन की MQM परवार। सिंध की तकसीम मुश्किल नहीं नामुमकिन है। सिंध कोई केक नहीं है, इसको बांट दिया जाए। सिंध के वज़ीर इत्तला शर्जील नाम मेमन की प्रेस कॉन्फ्रेंस। कहते हैं नए सूबे की बात मुर्दा सियासत को जिंदा करने के लिए है। MQM चाहती है कि हम जज्बाती जवाब दें और वो सियासत करें। वो हर वक्त इक़्तिदार में रहना चाहते हैं। MQM इल्ज़ाम तराशी और नफरत की सियासत बंद कर दे। MQM को चाहिए कि आपस की लड़ाइयाँ ख़त्म करके अवामी सियासत करे। MQM की बात को एक कॉन्स्टिट्यूशन के दूसरे से निकाल देते हैं। MQM ने बलदाती इंतखाबात से राह फरार इख्तियार की है। उनको पता था कि शिकस्त होगी। कितना बदल गया है कैंट स्टेशन। कराची कैंट स्टेशन पर अपग्रेडेशन मंसूबे के इफ्तिताही तकरीब वज़ीर रेलवे हनीफ अब्बासी ने खिताब में कहा कराची से ज़्यादा रेवेन्यू हासिल करते हैं। रेलवे स्टेशन अपग्रेडेशन का मंसूबा कलील मुद्दत में मुकम्मल किया गया। वज़ीर आज़म ने फैसला किया है कि रोहड़ी कराची को सबसे पहले बनाया जाएगा। सर मोटरवे जल्दी बनाए। वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह की वज़ीर आज़म सक्खर हैदराबाद मोटरवे जल्द बनाने की दरख्वास्त। तकरीब से खिताब में कहा सक्खर हैदराबाद मोटरवे बन जाए तो बहुत बड़ा सहारा हो जाएगा। कराची से शहर में मास ट्रांसिट सिस्टम होना चाहिए। बांग्लादेश की अदालत की तारीख का सबसे बड़ा फैसला। भारत नवाज बांग्लादेश की साबिक वज़ीर आज़म हसीना वाजिद को तुलबा के कत्लेआम पर उम्र कैद सज़ाए मौत। साबिक वज़ीर दाखिला असदुज़्ज़मा को भी सज़ाए मौत सुना दी गई। अदालत ने इंसानी के खिलाफ जराइम के केस में हसीना वाजिद को जराइम का मुर्तकिब करार दे दिया। फैसला इंटरनेशनल क्राइम्स ट्रिब्यूनल के 3 रुकनी बेंच ने सुना दिया। फैसले के मौके पर मुजाहिरों में मारे जाने वालों के लवाहिकीन, वकला और बांग्लादेश के ज़राया अबलाग के नुमाइंदे भी मौजूद थे। लवाहिकीन अदालती फैसले पर तालियां बजाकर खुशी का इजहार किया। हसीना वाजिद ने कहा मैं न मानूं, अल्लाह ने जिंदगी दी अल्लाह ही लेगा। बांग्लादेश के साबिक वज़ीर आज़म और अवामी लीग पार्टी के रहनुमा शेख हसीना वाजिद ने अदालत की जानिब से
سزائے موت کے فیصلے کو مسترد کر دیا ہے، کہا فیصلہ جاری کرنے دیے، مجھے پرواہ نہیں، الزامات جھوٹے ہیں، حامی پریشان نہ ہو، ہر چیز کا حساب لیا جائے گا، میں نے اپنے والدین اپنی بہن بھائیوں کو کھو دیا ہے، انہوں نے میرا گھر جلا دیا، ہم اسے نہیں بھولیں گے۔ بنگلہ دیش نے بھارت سے حسینہ واجد کی حوالگی کا مطالبہ کر دیا، وزارت خارجہ نے کہا کہ مجرمان کو پناہ دینا انصاف کی بے تخری ہے، مجرموں کو پناہ دینا بھارت کا غیر دوستانہ اقدام ہے، سابق وزیر داخلہ سے زما کے بنگلہ دیش کے حوالے کیا جائے۔ سیکریٹری صاحبان کے پاس صرف ایک گاڑی ہوگی، سیکریٹریز کی تعداد 20 ہوگی، اسپیشل سیکریٹریز اور سینئر سیکریٹری کا عہدہ ختم کرنے کا اعلان کرتا ہوں۔ نو منتخب وزیر اعظم آزاد کشمیر راجہ فیصل ممتاز راٹھور کا ایوان سے خطاب، کہا کہ عوام کے مسائل کے اندر رہ کر حل کرنا ہے، موجودہ ریاست کی جو صورتحال اس میں احتجاجی تحریکیں چل رہی ہیں، سیاست قید کمزور ہو چکی ہے، ایک بڑا چیلنج ہے، ہم نے پاکستان کے ساتھ اپنے رشتوں کو مضبوط کرنا ہے۔ بڑی عالمی سفارتکاری، بڑا بریک تھرو، سعودی ولی عہد کا دورہ امریکہ، شہزادہ بن محمد سلمان امریکی صدر ٹرمپ سے ملنے واشنگٹن روانہ، ٹرمپ سے ملاقات میں دفاعی معاہدوں کا امکان، عرب اور امریکی میڈیا کے مطابق دونوں ممالک کے درمیان یہ ملاقات انتہائی اہمیت کی حامل ہے۔ ڈارن ماسکو، نائب وزیر اعظم وزیر خارجہ اسحاق ڈار شنگھائی تعاون تنظیم ایس یو کے سربراہان حکومت کونسل کے اجلاس میں شرکت کے لیے ماسکو پہنچ گئے۔ روس کے نائب وزیر خارجہ نے ایئرپورٹ پر استقبال کیا۔ شنگھائی تعاون تنظیم کے سربراہان حکومت کونسل اجلاس 17 تا 18 نومبر جاری رہے گا۔ ایسا مسودہ ہے، ہم اسے نہیں مانتے۔ فلسطین کی مزاحمتی تنظیم حماس اور دیگر مزاحمتی گروپوں نے غزہ قرارداد کے مسودے کو مسترد کر دیا۔ حماس کا کہنا ہے کہ قرارداد فلسطین کی فیصلہ سازی پر بیرونی قوتوں کے کنٹرول کی راہ ہموار کرے گی۔ غزہ کی حکومت کو تعمیر نو غیر ملکی سرپرستی میں چلائی جا رہی ہے۔ قرارداد سے فلسطینیوں سے ان کی حکمرانی چھین جائے گی۔ غزہ میں بین الاقوامی فورسز کی تعیناتی کا مطلب غیر ملکی سرپرستی ہوگا۔ غزہ میں انسانی امداد کا انتظام اقوام متحدہ کی زیر نگرانی فلسطینی اداروں کے پاس ہونا چاہیے۔ غزہ کو غیر مسلح کرنے یا فلسطینیوں سے مزاحمت کا حق چھیننے کو مسترد کرتے ہیں۔ مولانا ان بنگلہ دیش مسئلہ فلسطین پر امت مسلمہ میں اتحاد و اتفاق، سربراہ جے یو آئی مولانا فضل الرحمان کا بنگلہ دیش میں فلسطین کانفرنس سے خطاب، کہا مسئلہ فلسطین میں پاکستان اور بنگلہ دیش کے مسلمانوں نے جذبات ایک جیسے ہیں، ایمانی رشتے کی بنیاد پر ہر مظلوم مسلمان کو یہ اطمینان دلاتے ہیں کہ ہمارے دل آپ کے ساتھ دھڑکتے ہیں، ہمارے جذبات آپ کے ساتھ ہیں۔ پاکستان چین کی نئی دفاعی قربتیں، پاکستان اور چین کے درمیان انسداد دہشت گردی اور سیکورٹی تعاون بڑھانے پر اتفاق، وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی سے چین کے سفیر کی ملاقات، پاک چین دو طرفہ تعلقات، باہمی دلچسپی کے امور پر تبادلہ خیال، چین کے سفیر کی اسلام آباد خودکش حملے کی مذمت، محسن نقوی نے کہا کہ پاک چین تعلقات باہمی اعتماد اور اعتماد پر مبنی ہیں، چین پاکستان کا بااعتماد دوست ہے، پاکستان دہشت گردی سے سب سے زیادہ متاثرہ ملک ہے۔ وزیر خزانہ نے بتایا غربت ہوتی کیوں ہے، پاکستان کی معیشت مثبت سمت میں گامزن ہے، زیادہ آبادی مسائل اور غربت کا باعث بنتی ہے۔ وفاقی وزیر خزانہ محمد اورنگزیب کا اسلام آباد میں تقریب سے خطاب، کہتے ہیں ہمیں آبادی کے حساب سے وسائل کا نظام کرنا ہوتا ہے، پائیدار معاشی ترقی کے لیے متوازن آبادی ناگزیر، آبادی اور معیشت کے ایک دوسرے سے جڑے چیلنج ہیں، ماحولیاتی تبدیلی میں عصر حاضر کا بڑا چیلنج ہے۔